बैठे, फिर कहते जी आप आए। फिर मैं ऊपर गई तो वहाँ इमरान खान बैठे थे। वो भी ज़रा सरप्राइज से मुझे, खैर वो उठे, वो इतने शॉक में, वो जो भी उनके साथ डॉक्टर से उनको कहते कि ये मेरी बहन 10 मिनट में मैं इसको मिल रहा हूँ, 10 महीने बाद मैं मिल रहा हूँ, उन्होंने प्यार किया मुझे। कि जो आज खबरें आ रही हैं ना कि वो कह रहे हैं, वो बिल्कुल नहीं कह रहे मैंने शिफा नहीं चाहता, बड़े खुश कहते मैं जा रहा हूँ। मैंने कहा बिल्कुल जा रहे हो। मैं कहा सुप्रीम कोर्ट ने दिया आपकी डिसीजन। तो इन्होंने मुझसे पूछा कि आप कहाँ थे। मैंने कहा जी मैं तो शिफा में था। मैंने कहा आप कहाँ थी। तो इन्होंने कहा जी मैं तो पिम्स में थी। मेरे साथ कहते हैं बार बार कहते हैं ये मुझे कुछ, मैं इनको कहता हूँ मेरे सुनते नहीं है। कहते ये मैं इनको कहता हूँ मुझे ये मेरे साथ ये हो रहा है। कहते परवाही नहीं करते मेरी। सुहेल की ने कहा जी उन्होंने अपनी मूवमेंट तेज़ करे। उन्होंने कहा उससे जो कर रहे उससे ज़्यादा तेज़ कर ले। मैं अभी आएंगे सुहेल, मैं कहती हूँ। मैंने पहले जो क्लेम किया था वो 20 लाख थे। इस हरकत के बाद जो कल की हरकत हुई है ये डबल होगा इंशाल्लाह। डॉक्टर फैसल भी बताएंगे अपना कल जो हुआ। हम कोई तकरीबन, हमें फ़ोन आया कि अडियाला पहुंच जाएं शाम को, तो हम तकरीबन 8 साढ़े 8 बजे हम अडियाला पहुंच गए। फिर कोई 10-15 मिनट बाद वो एक ASI वो खातून थी, उसको मेरे साथ किया। उन्होंने कहा जी आप आएँ। तो एक कार में मुझे बिठा दिया, छोटी कार में। तो सामने एक थी लैंड क्रूज़र, कुछ बोल नहीं रहा था, पुलिस कुछ नहीं बोल रही थी। तो मैं पूछूं डॉक्टर फैसल किधर है, तो खामोश। तो जब ये चलते गए और एक सामने पुलिस की कार थी और एक हमारी जो जिस कार में मैं थी पीछे थी, दरमियान में एक वो लैंड क्रूज़र थी। तो मैंने कहा शिफा जा रहे हैं। तो बोले ना, जब हम अंधेरे में कहीं पहुँचे, मुझे तो इस्लामाबाद का इतना पता नहीं है, तो कोई जंगल जैसी जगह से, मैं कहा ये क्या जगह है, अंधेरा है। तो कहते हैं ये पिम्स है। मैं कहा यहाँ किससे लेके आए हैं। सुप्रीम कोर्ट ने कहा कि शिफा इंटरनेशनल लेके जाना। कहते हैं असल में जी यहाँ उनकी फॉलोअप होना है उनकी आँख का, तो इसलिए ज़रा चेकअप होना है, तो यहाँ लेके आए हैं। फिर उनको निकाला, उनको अच्छा अंधेरा, सब कुछ अंधेरा था। कुछ लोग अंधेरे में कुछ नज़र आ रहे थे और टोटल डार्कनेस, अंधेरा था। एक आदमी ने वो फ़ोन की बत्ती से मुझे दिखाया रास्ता, वहाँ गिरते फिर वहाँ गए। OPD से मुझे कहीं लेके गए ऊपर, और वहाँ एक पहले ऑफिस में बिठाया, जो मैं अज्यूम कर रही हूँ कि वो जो उनके हेड ऑफ डिपार्टमेंट का ऑफिस होगा। थोड़ी देर बैठे, फिर कहते जी आप आए। फिर मैं ऊपर गई तो वहाँ इमरान खान बैठे थे। वो भी ज़रा सरप्राइज से मुझे, खैर वो उठे, वो इतने शॉक में, वो जो भी उनके साथ डॉक्टर से उनको कहते कि ये मेरी बहन 10 मिनट में मैं इसको मिल रहा हूँ, 10 महीने बाद मैं मिल रहा हूँ, उन्होंने प्यार किया मुझे। तो फिर वहाँ बस बैठे हम, तो मुझे कहना शुरू हो गया उसी वक्त। मैं क्या पता है कि मैंने कहा ये हम इसलिए चेकअप करने आप आए हो या हम शिफा जा रहे हैं, डॉक्टर फैसल भी है। तो मैं पूछती जाऊँ कि डॉक्टर फैसल किधर गए, तो कोई जवाब नहीं था। तो मैं क्या आप फिक्र ना करें, अभी आपका सिर्फ चेकअप होना है, हम शिफा जाएंगे, वहाँ आपका पूरा सब कुछ एग्जामिनेशन होगी। तो उन्होंने वहाँ उनका देखा, ऐसे टाइम पहले इधर बिठाया रखा, फिर थोड़ी बार वापस ऑफिस में ले गए। वहाँ तो 2-3 डॉक्टर, मैं किसी को नहीं पहचानती थी। वो उन्होंने डॉक्टर आरिफ का बताया, इन्होंने डॉक्टर आरिफ थे, उनको मैं मिली, और बाकियों को मैं नहीं पहचानती थी। फिर उनके ऑफिस में गए, उन्होंने वहाँ इनकी एग्जामिनेशन की, आँख की वो जो होती है ना रिफ्रैक्शन वगैरह, वो सारी की ऑफिस में। बल्कि इनसे पूछे कि आप ये आई ड्रॉप्स कौन से खान साहब डाल रहे हैं। और आप याद रखें खान साहब बहुत अपनी, ये आप डॉक्टर फैसल बताएंगे, हर चीज़ बहुत अच्छी तरह पर्टिकुलरली करते हैं। तो उन्होंने कहा मुझे नाम नहीं याद। तो मैंने कहा कि आप इनसे पूछ रहे हैं कि कौन से, आप लोगों ने आपके नोट्स में कहीं लिखा नहीं हुआ कि आपने कौन से प्रिस्क्राइब किए थे इनके आई ड्रॉप्स, जो आप इनसे पूछ रहे हैं। किसी को नहीं पता, एक दूसरे को देख के फाइल खोली हुई। अब वो जो भी खड़े थे, खैर ने सारा देखा। एक डॉक्टर साहब ने कहा कि इनको ये वाला टेस्ट चाहिए आँख के लिए। तो मैं कहा कब, कितनी इमीडिएट, कहते इमीडिएटली इनका होना चाहिए आँख रिलेटेड, इनकी हमने ब्लड वेसल्स चेक करनी है ये। तो मैंने कहा तो हाँ फिक्र ना करें, हम शिफा में जा रहे हैं, हम आज सारे चेक करवाएंगे इनके। तो इनका हाँ एक ब्लड प्रेशर लिया गया। और एक डॉक्टर साहब आए जी, मैं ये डॉक्टर साहब मुझे नाम नहीं भूल गया, कि मैं ये हूँ, मैंने इनको पहले देखा था और इन्होंने उनका ब्लड प्रेशर लिया जो 120/80 था या 70 था, वो ब्लड प्रेशर लिया। फिर उन्होंने इंजेक्शन, मैं साथ थी, इंजेक्शन उनकी आँख का जो इंजेक्शन लगाया था। और लोग मतलब
पता नहीं रात के 2-3 बजे होंगे। तो वो अब हम ये एक सारा प्रोसीजर करके तो इनको खान साहब को, इमरान खान को मैंने कहा, वो कहते हैं कि मैं ये क्या हो रहा है। तो मैंने कहा अभी आपको हमने शिफा लेके जाना है और वहाँ आपका सारा कंप्लीट एग्जामिनेशन होएगा और इफ़ रिक्वायर्ड एनी ट्रीटमेंट वो सारा वहाँ होगा। तो वो खुश थे, कहते ठीक है। मैं कहा फिर आपको जब ये हो जाएगा ना सारा एकदम मुकम्मल तौर पे, फिर हमको वापस ले जाएंगे। कहते ठीक है। कहते शिफा जा रहे हो? मैं कहा हाँ शिफा जा रहे हैं। एक बस उन्होंने बस एक बात, और वो डॉक्टर्स कहते जी आप ना करें, आपका ब्लड प्रेशर इससे चढ़ता है। वो बार बार एक ही चीज़ उन्होंने कही, कहती मेरे साथ जुल्म हुआ है, मेरे साथ मेरा इतना मुझे टॉर्चर कर रहे हैं। मुझे वो कहता है जो एक कोई और डॉक्टर भी आता, उसने कहा था ह्यूमन कांटेक्ट नहीं होने की वजह से इनको इनकी तबीयत ख़राब होती है। कहते 10 महीने से मेरे पास, कहते ना रीडिंग मटेरियल ना टीवी। कहते जब मैं, और कहते जून, अब उनको डेट, कहते जुलाई, उनसे पूछे बताओ मैं कब, मेरा जुलाई में था। कहते मेरे सर में कुछ होने लग गया। और कहता, और फिर कहता मैं इनको बताया कि मेरा कभी 42 से ज़्यादा पल्स नहीं होती और 120 से ज़्यादा मेरा ब्लड प्रेशर कभी नहीं हुआ, ये मेरा ब्लड प्रेशर नहीं होता। कहते मेरी तबीयत पैल्पिटेशन लग जाए। कहते मैं इनको जो जेल के डॉक्टर्स थे वो इनको कहें, कहते कोई सुनता ही नहीं था। कहते कोई मेरी परवाही सुनता ही नहीं था। कहते कोई मेरी परवाही नहीं करता था। कहते मैं इनको कहता जाऊँ, वो कहें कि इनको कुछ करो। कहते फिर कोई वे बताया कि फिर एक को जो मैं दवाई दी, फर्स्ट अगस्त को किसी ने देखा, उन्होंने मुझे ये बताया। फिर जो कहते 10th को जो डॉक्टर आए उन्होंने मुझे बताया कि आपको सॉलिटरी में रखा गया है और आपको जो मेंटल टॉर्चर किया गया है ये सॉलिटरी कन्फाइनमेंट में, और आपको जो बिल्कुल ह्यूमन कांटेक्ट, उसकी वजह से ये आपको ब्लड प्रेशर नहीं है, ब्लड हाइपरटेंशन वो नहीं है, ये आपको एंजाइटी जो इतनी सवेयर है उसकी वजह से आपको ये ब्लड प्रेशर आपका होता है। और उन्होंने कहा मैंने रिकमेंडेशन किया कि आपकी सारी जो आपके, बार बार मुझे कहें बताओ उनको कि मेरे साथ कितना जुल्म कर रहे हैं। कहते कोई इंसानों के साथ ऐसे कर सकता है। कहते हैं बुशरा बीबी के साथ भी उन्होंने सॉलिटरी में रखा हुआ है। कहते ये इंसान नहीं है जो कर सकते हैं। कहते कौन किसके साथ ऐसे कर सकता है। और वो बार बार मुझे कहें कि जाके मैंने उनको बताया कि मैं कह नहीं सारी कौम आपके साथ, आप मैं कह सारी कौम आपके लिए साथ है, आप फिक्र ना करें। और मुझे बाहर गए, कहते ये जुल्म कर रहे हैं मेरे पे। कहते मेरे साथ बताओ मेरे साथ क्या कर रहे हैं, मेरे साथ कहते हैं बार बार कहते ये मुझे कुछ, मैं इनको कहता हूँ मेरे सुनते नहीं है। कहते ये मैं इनको कहता हूँ मुझे ये मेरे साथ ये हो रहा है। कहते परवाही नहीं करते मेरी। तो मैं कहा हम तुम्हें आपको लेके जा रहे हैं। अच्छा ये जो आज इसी बेसिस पे जो आज खबरें आ रही हैं ना कि वो कह रहे हैं, वो बिल्कुल नहीं कह रहे मैंने शिफा नहीं चाहता, बड़े खुश कहते मैं जा रहा हूँ। मैंने कहा बिल्कुल जा रहे हो। मैं कहा सुप्रीम कोर्ट ने दिया आपकी डिसीजन, उन्होंने डिसीजन दिया है कि आपको वहाँ जाएगा, आपका कंप्लीट चेकअप होगा, आपका रिक्वायर्ड ट्रीटमेंट होगी, फिर आपको वापस डयाला ले जाएंगे। मैं कहा ये नहीं कि आपको हॉस्पिटल में रखता। तो कहते ठीक। कहते अच्छा फिर हम कहते जब हम शिफा जा रहे हैं। मैं कहा हाँ। अब मैं भी समझी कि सुप्रीम कोर्ट का डिसीजन। मैं कहा नहीं अब हम यहाँ से आपकी आंख दिखाने आए हैं, तो हम वहाँ शिफा जा रहे हैं। बातें और एक ही बात का कहते हैं मेरे पे जुल्म किया है। कहते हैं ये मेरे से मुझे टॉर्चर करते हैं, मुझे किसी से ह्यूमन कांटेक्ट। कहते हैं एक और डॉक्टर का कहते हैं इससे पहले एक तो 10th को वाले ने कहा है ना जो लास्ट आया, कहते जो पहले उसने भी कहा था ह्यूमन कांटेक्ट है, ये दिस इज़ योर ट्रीटमेंट की जो हाइपर टेंशन है इसकी, तो ये करते नहीं है। कहते हाँ 2 दिन मुझे उन्होंने क्या कहता है टीवी चलाया, क्या अखबार दिया मुझे। कहते 2 दिन, कहते फिर बंद कर दिया। जब ये कहा कि 2 फिर बंद कर दिया उन्होंने। कहते टॉर्चर करते हैं, बार बार मुझे कहे। और कहते बताओ। मैं क्या पता है, मैं क्या तुम फिक्र। खैर फिर हम वहाँ, अच्छा फिर हम वहाँ हमने कहा चले हम शिफा जाने लगे। अब सुप्रीम कोर्ट ने कहा शिफा, तो मैं उसको DSP को मैं को ये कहाँ लेके जा रहे हो मुझे। कहता पिम्स जाके बताया मुझे जगह। मैं कि क्या जगह। कहता पिम्स। मैं कि सुप्रीम कोर्ट की डिसीजन है, आप उसको ये कंटेम्प्ट होगा अगर आप नहीं लेके जाओगे। कोई जवाब नहीं देते बस जो। अच्छा उनकी आंख को जब इंजेक्शन लगाया तो एक आंख बंद थी। फिर हम उसी रास्ते से सोचे मैं को, और वो तेज चलते हैं ना, पट्टी लगी हुई थी, पट्टी लगी हुई, और वो क्योंकि तेज चलते हैं मैं को आहिस्ता चलो, क्योंकि वही टॉर्च की बत्ती फोन की बत्ती लेके वो दिखा रहे रास्ता। फिर बैठे, मैंने कहा मुझे दूसरी कार में बिठा दिया। मैं पूछती कहूँ फिर समझ आया। जब मैं कहती शिफा जाना है, शिफा जाना है, कहते वो आगे से जवाब ना दे।
کہتے نہیں جب آپ کی نہیں ملاقات اب ہوئے گی آپ کے. میں کہ نہیں یہ سپریم کورٹ نے کہا آپ کیسے ڈیفائی کر سکتے ہیں. مجھے ویسے میں جس راستے سے آئی مجھے اس کا خالی تھا وہ کوئی رش نہیں تھا کوئی کچھ نہیں تھا. 2 کاریں تھیں ایک ان کی کار تھی ایک کے پیچھے تھی اڑتے اڑتے آ رہے تھے کوئی ٹریفک نہیں تھا مجھے تو کچھ نہیں نظر آیا. تو جب میں نے ظاہرہ پنڈی کی طرف مجھے یہ اب ٹائمنگ سے نہ فون ہوتا ہے نہ کانٹیکٹ ہوتا ہے. جب ہم یہاں آئے مجھے جو فجر کی اذان ہو رہی تھی جب یہ آتا ہے نا یہ پنڈی انٹر کرتے ہیں میں کہیں یہ چکلالہ 3 ہے یہ کون سی وہ جو گیٹ لگے ہوئے ہیں وہاں مجھے یہ پتہ ہے کہ فجر کی اذان ہو رہی تھی. اڈیالہ میں آگے اتری تو ڈاکٹر فیصل ایک اور کار سے اتر رہے تھے. ہمیں وہی وہاں سے گئے اور اب یہ بتا دیں ڈاکٹر فیصل آپ کے ساتھ سہیل کی نے کہا جو اپنی موومنٹ تیز کرے انہوں نے کہا اس سے جو کر رہے اس سے زیادہ تیز کر لے میں بھی آئیں گے سہیل میں کہتی ہوں. سو تقریباً 7:30 کے درمیان ہم اڈیالہ جیل پہنچ گئے 2 مختلف کاروں میں. ہم اندر چلے گئے. ظاہر ہے فون آپ اپنی گاڑی میں باہر چھوڑ جاتے ہیں. کچھ دیر انتظار کیا تو تقریباً 12:40 کے لگ بھگ وہ ان کے ایک اہلکار آئے. انہوں نے کہا کہ ڈاکٹر صاحب آپ آ جائیں. تو میں نے کہا جی ٹھیک ہے. میں نے پوچھا میں صرف انہوں نے کہا جی میں نے کہا ٹھیک ہے. تو ایک گاڑی میں بیٹھ گیا اور اس گاڑی میں چند 5-7 منٹ کے انتظار کے بعد ہم چل پڑے. ظاہر ہے رات کا اندھیرا تھا تو اس لیے فوراً آپ کو نہیں پتہ چلتا اس کے شیشے بھی تھوڑے اندھیرے ہوتے ہیں. لیکن بہرحال تقریباً میں سمجھتا ہوں کوئی آدھا پونا گھنٹے کی مسافت کے بعد ہم شفا ہاسپٹل پہنچ گئے شفا انٹرنیشنل اسلام آباد میں. اور وہاں سیکیورٹی کے انتظامات ہوئے تھے اور ہم اندر چلے گئے. میرے ساتھ ایک آگے بھی پولیس کی گاڑی تھی 1-2 گاڑیاں پیچھے بھی تھیں. تو وہاں ہم پہنچے اور انہوں نے کہا جی اب ویٹ کریں. تو وہ ویٹنگ ایریا سا تھا اس میں بیٹھا رہا اور یہ تقریباً 2.5 یا 3 گھنٹے ہم انتظار کرتے رہے. گاڑی کے اندر نہیں جی اس کے اندر وہ جو ویٹنگ تھا کمرے میں. اور پھر انہوں نے کہا کہ میں پوچھتا رہا. انہوں نے کہا جی تھوڑی دیر تک پہنچ رہے ہیں. ان کو خود بھی میرے خیال سے مکمل اندازہ نہیں تھا کہ کیا ایگزیکٹلی پروگرام ہے. اور لیکن جب تقریباً میں سمجھتا ہوں 4:30 ہوئے 4:15 کے لگ بھگ تو انہوں نے کہا میرے خیال لگتا ہے ڈاکٹر صاحب وہ نہیں پہنچ پائیں گے اور شاید وہ واپس ہو گئے تو آپ بھی پھر واپس چلیے. تو پھر اسی گاڑی میں بیٹھ کے میں واپس اڈیالہ پہنچا. جب میں پہنچا تو اس وقت میں نے دیکھا کہ میں ابھی کمرے میں گھسا تو میں اب ظاہر ہے میں دیکھ رہا تھا ڈاکٹر عظمیٰ کہاں ہیں. تو دیکھا تھا کہ پیچھے ایک اور گاڑی سے تشریف لائیں. تو انہوں نے مجھ سے پوچھا کہ آپ کہاں تھے. میں نے کہا جی میں تو شفا میں تھا. میں نے کہا آپ کہاں تھی. تو انہوں نے کہا جی میں تو پمز میں تھی. تو یہ ہے جی مختصراً. پہلے تو جو کل کا رویہ رہا ہے انتظامیہ کا اور حکومت کا یہ انتہائی افسوسناک ہے. سپریم کورٹ کے 3 ججز کے آرڈر کو کل ردی کی ٹوکری میں ایک دفعہ پھر پھینکا گیا. میں بار بار یہی ایک بات کہہ رہا ہوں کہ عوام کی امید عدلیہ سے ہے. اگر عدلیہ ہی انصاف نہیں کرے گی عدلیہ ہی اپنے فیصلے امپلیمنٹ نہیں کرے گی تو پھر عوام کس طرف جائے گی. اور عمران خان صاحب تو کوئی چھوٹا انسان نہیں ہے. وہ پاکستان کا سب سے مقبول ترین لیڈر ہے. اس کی جماعت پاکستان کی سب سے بڑی سیاسی جماعت ہے. اگر عمران خان صاحب کے ساتھ ایسا سلوک کیا جا رہا ہے تو پھر عام پاکستانی کی حیثیت کیا رہ جاتی ہے. وہ کس طرف جائے گا. عام پاکستانی اپنے لیے اس پاکستان میں اپنا مستقبل کیسے دیکھے گا کہ عمران خان صاحب کے جیسے انسان کے ساتھ یہ رویہ رکھا جا رہا ہے. اور 3 ججز وہ باقاعدہ حکم کرتے ہیں کہ عمران خان صاحب کا علاج شفا انٹرنیشنل ہاسپٹل میں ہو. لیکن یہ اتنے ذہنی اور اخلاقی پستی کے وہ نیچے والے درجے تک پہنچ چکے ہیں کہ ان کو عدالتیں اور ججز بھی انسان کے بچے نظر نہیں آتے. مطلب یہ اتنی ہٹ درمی کیوں کر رہے ہیں. مطلب یہ آئین اور قانون کو عدلیہ سے اپنے آپ کو بالا تر سمجھتے ہیں. مطلب ان کو خوف ہی نہیں ہے ڈر ہی نہیں ہے کسی چیز کا. ان کو یہ کہ یہ توہین عدالت کر رہے ہیں. ابھی تو ہماری ساری امیدیں ججز سے ہیں. یہ ججز کی توہین کی گئی ہیں. یہ سپریم کورٹ کی توہین کی گئی ہے. یہ ججز جو ہیں ابھی فیصلہ کرے کہ یا عدالتوں کو تالے لگانے ہیں عدالتیں بند کرنی ہیں یا جو ہے اپنے فیصلے امپلیمنٹ کرنے. یہ 2 باتیں. اگر کل کا واقعہ جو ہوا ہے ججز کو فیصلہ کرنا ہے جتنی بھی ججز ہے پورے پاکستان میں. کیونکہ یہ صرف 3 ججز کی انسلٹ نہیں ہے. یہ 3 ججز کی توہین نہیں ہے. یہ پوری عدلیہ کی توہین ہے. انہوں نے پوری عدلیہ کو پیر تلے روندا ہے.
انہوں نے عدلیہ کی توہین کی ہے, انہوں نے ان 3 ججز کے آرڈر کو ردی کی ٹوکری میں پھینکا ہے. اس کا مطلب یہ ہے کہ یہ اشرفیہ جنہوں نے عمران خان صاحب کو اغوا کر کے جیل میں ڈالا ہے, یہ آئین اور قانون سے بالاتر ہے. نہ یہ عدلیہ مانتے ہیں, نہ ججز مانتے ہیں, نہ پاکستان کا آئین مانتے ہیں, نہ قانون مانتے ہیں. اب ان ججز نے فیصلہ کرنا ہے. ہم تو اپنی تحریک چلائیں گے, عمران خان صاحب کا حکم ہے, ان کا حکم سر آنکھوں پر. اس میں آپ تیزی بھی دیکھیں گے. خاص آپ کے لیے آپ ملے نے مجھے, انہیں خاص کہہ کہ سہیل کو کہو اس کو تیز کر دے. انشاءاللہ یہ پہلے سے زیادہ تیز ہوگا. کل میں انشاءاللہ تعالی ہنگو جا رہا ہوں, پرسوں بنیر جا رہا ہوں, اور اس طرح پورے میری ایک بات میں جواب دیتا ہوں. یہ آپ غلط بات کر رہے ہیں. انہوں نے عدلیہ کی توہین کی, انہوں نے ججز کے آرڈر کو ردی کی ٹوکری میں پھینک دیا, اور آپ جو ہیں آج اس طرح کی باتیں کریں, یہ تو نا انصافی ہے یار. دیکھیں نہیں انہوں نے غلط کیا ہے, ان کے غلط کا جو ہے یہ عوام کو سامنے بتا رہی ہے, اب پوری عوام کو بتا رہی ہے, ججز کو بتا رہی ہے کہ وہ کیا. وہاں پر پاکستان تحریک انصاف کا نہ کوئی کارکن تھا, اور نہ ہی پاکستان تحریک انصاف کی طرف سے ایسی کوئی ہدایت دی گئی تھی. سیکرٹری جنرل صاحب نے خود اعلان کیا تھا کہ کوئی بھی بندہ وہاں نہیں جائے گا. میں نے خود یہ کہا تھا کہ پاکستان تحریک انصاف کے ورکر وہ جیل کے ہاسپٹل کے اطراف میں نہیں ہوں گے, اور جو بھی وہاں پر جائے گا اس کا پاکستان تحریک انصاف سے کوئی تعلق نہیں ہوگا, اور نہ ہم ان کو آن کریں گے. تو جہاں جنرل پبلک باہر اپنے گھروں سے نکلی تھی, تو وہ گھروں سے باہر تو کوئی منع نہیں کر سکتا, لیکن جیل کے اطراف میں صرف میڈیا کے علاوہ کوئی نہیں تھا. یہ بالکل غلط بات ہے. کے پی کے میں تو آپ پریشر ڈال دیں گے, کیا کہ آپ پنجاب میں جو ہے, جو آپ کی بڑی جو بھی تاریخ چلاتے ہیں بہت کمزور ہوتی ہے, اس پہ آپ کس طرح پریشر ڈال دیں گے؟ دیکھیں, اس دفعہ جو حالات میں دیکھ رہا ہوں, اور جس طرح جو لوگوں کا جوش جذبہ اور جنون میں دیکھ رہا ہوں, اور کل یہ 2-3 دن آپ لوگوں نے دیکھا کہ جس طرح جو ہے پورے پاکستانی عوام میں جو جوش تھا, جذبہ تھا, اور عمران خان صاحب کو دیکھنے کا, عمران خان صاحب کی ایک جھلک دیکھنے کا جو جذبہ تھا, تو یہ آپ سوچ بھی نہیں سکتے. اس دفعہ میں نے پہلے جو کلیم کیا تھا وہ 20 لاکھ تھے. اس حرکت کے بعد جو کل کی حرکت ہوئی ہے, یہ ڈبل ہوگا انشاءاللہ.